अस्सलाम वालेकुम। टेली न्यूज़ के साथ मैं हूं फैजान अजहर और मैं हूं तैयबा सत्तार। शामिल करेंगे सबसे पहले न्यूज़ हेडलाइंस। वज़ीर दाखिला कहते हैं कोहिस्तान वाक़े के जिम्मेदार जल्द कटहरे में होंगे। सीपैक मंसूबों और डैम पर काम जारी रहेगा। इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए शेख रशीद का कहना था कि चीनी कंपनी ने पाकिस्तानी मुलाजमीन को फारिग करने का नोटिफिकेशन वापस ले लिया। दासू वाक़े पर चीन और पाकिस्तान का बयानिया एक होना चाहिए। अब तक की तहकीकात पर चीन ने इत्मीनान का इजहार किया है। अफगान सफीर की बेटी पर तशद्दुद केस 72 घंटों में सुलझ जाएगा। मुल्जिमान को 1-2 रोज में गिरफ्तार कर लेंगे। वज़ीर दाखिला शेख रशीद का बड़ा दावा। रावलपिंडी में लड़की के शॉपिंग मॉल में उतरने की वीडियो मिल गई। सफीर की बेटी घर से पैदल निकली, रावलपिंडी से दामने को कैसे पहुंची, तहकीकात कर रहे हैं। शेख रशीद की रावलपिंडी में प्रेस कॉन्फ्रेंस। अफगान सफीर की बेटी के अगवा का मामला। सिफारतकारों के अहले खाना अकेले घर से नहीं निकलते। अफगान सफीर की बेटी घर से पैदल निकली, करीबी मार्केट से टैक्सी लेकर खड्डा मार्केट पहुंची। टैक्सी ड्राइवर को 500 रुपए इनाम भी दिया। शॉपिंग के बाद एक और टैक्सी ली। F6 के बाद F9 क्या करने गईं? दामने कोह में उनका क्या काम था? पहले कहा गया कि टैक्सी मोबाइल पर बुक कराई, मोबाइल फोन भी साथ क्यों नहीं लेकर गईं? तहकीकात में अहम सवालात सामने आ गए। केस की गुत्थियां सुलझने लगीं। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने ट्विटर अकाउंट पर दौरे बुखारा की तस्वीर शेयर की। कदीम शहर बुखारा जो कभी तालीम व तदरीस का मरकज रहा, एक टावर की तस्वीर शेयर करते हुए लिखा, 1220 में शहर को बर्बाद करते वक्त चंगेज खान इस टावर की ऊंचाई देखकर बहुत मुतासिर हुआ। पूरे बुखारा शहर को खत्म कर दिया, टावर को उसी हालत में छोड़ दिया। दासू डैम बनाने वाली चीनी कंपनी ने पाकिस्तानी मुलाजमीन को निकालने का नोटिस वापस ले लिया। अनकरीब दासू प्रोजेक्ट पर तामीराती काम दोबारा शुरू कर दिया जाएगा। तर्जुमान वापटा, चीनी कंपनी ने बाहमी मुशावरत से तामीराती काम चंद दिनों के लिए मुअत्तल किया। काम बंद करने का मकसद हिफाजती इक़दामात को असर-ए-नो मुनज़्ज़म करना था। मनासिक हज के अदायगी के लिए आज़मीन क़याम के लिए खैमों के शहर मिना पहुंच गए। कल आज़मीन मिना से हज का सबसे अहम रुकन वक़ूफ़े अरफा अदा करने के लिए मैदान अरफात रवाना होंगे। कोरोना वायरस के बायस सिर्फ 60,000 मुकामी अफराद और सऊदीया में मुकीम गैर मुल्की ही हज की सआदत हासिल कर सकेंगे। सिक्योरिटी के पेश नज़र मस्जिदुल हराम के तमाम दरवाजों पर 70 से ज़ायद थर्मल कैमरे नस्ब। सऊदी अरब का 25 जुलाई से उम्रे की इजाजत देने का ऐलान। यौमिया 20,000 उम्रा ज़ायरीन को इजाजतनामे जारी किए जाएंगे। उम्रा ज़ायरीन की तादाद में बतदरीज इजाफा किया जाएगा। सऊदी नायब वजीर हज, नमाज के औकात में भी दुकानें और कारोबार जारी रखने की इजाजत होगी। लादी गैंग के सरगना को जहन्नुम वासिल करने वाले पुलिस से एहलकार कौम के हीरो हैं। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार का बयान। गैंग के सरगना खुदा बख्श की हलाकत CTD और पुलिस का काबिल फख्र कारनामा करार। लाकानूनियत और दहशत फैलाने वाले हर गैंग का ऐसा ही इबरतनाक अंजाम होगा। वज़ीर आला कहते हैं कानून की अमलदारी के लिए आखिरी हद तक जाएंगे। कतर के दारुल हुकूमत दोहा में अफगान वफ्द और तालिबान के दरमियान मुज़ाकरात। आर्जी जंगबंदी, तालिबान कैदियों की रिहाई और अबूरी हुकूमत के क़याम पर बातचीत। अमन के हसूल के लिए फरीक़ैन को लचक दिखानी होगी। अदम एतमाद के खात्मे और कौम के इत्तेहाद के लिए कोशिशें करनी चाहिए। तालिबान रहनुमा मुल्ला अब्दुल गनी। तमाम कोशिशें जंग के खात्मे, सियासी तसीफे और मुश्तरका मुस्तकबिल पर होनी चाहिए। अफगान वफ्द के सरबराह अब्दुल्ला की पेशकश। अफगानिस्तान पर नजर रखने के लिए रूस की अमेरिका को फजाई अड्डे देने की पेशकश। वस्ती एशियाई रियासतों में वाक़ हवाई अड्डे अमेरिका इस्तेमाल कर सकता है।
روسی اخبار کا دعویٰ، روسی صدر پیوٹن نے امریکی صدر جو بائیڈن کو جون میں ایک ملاقات کے دوران یہ پیشکش کی۔ امریکہ کرغزستان اور تاجکستان میں روسی فضائی اڈے استعمال کر سکتا ہے۔ پنجاب اور خیبر پختونخوا میں سی این جی سیکٹر اور انڈسٹری کو گیس کی فراہمی بند، سینکڑوں سی این جی اسٹیشن غیر معینہ مدت تک بند۔ سی این جی ایسوسی ایشن کا احتجاج، گیس بندش سے ہزاروں افراد بے روزگار ہو جائیں گے۔ ایسوسی ایشن رہنماؤں کا مظاہرین سے احتجاج۔ جموں اور کشمیر قانون ساز اسمبلی کے 33 حلقوں میں پولنگ کے پہلے مرحلے کا آغاز، 27,000 سے زائد سرکاری ملازمین حق رائے دہی استعمال کریں گے۔ ریٹرننگ افسران کے دفاتر پولنگ اسٹیشن قرار دیے گئے تھے۔ ووٹ 25 جولائی کے بعد گنتی کے دوران شمار کیے جائیں گے۔ پشاور کے علاقے دوران پور میں قائم قرنطینہ سینٹر میں تعینات پولیس اہلکار کی ساتھی اہلکاروں پر فائرنگ، سب انسپیکٹر گل رحمان اور حوالدار عمران جاں بحق، ملزم عباس گرفتار، تاہم قتل کی وجہ سامنے نہیں آئی۔ کورونا وائرس ہار ماننے کو تیار نہیں، وائرس میں مبتلا مزید 21 افراد جان کی بازی ہار گئے۔ گزشتہ روز 2607 نئے کیسز سامنے آئے۔ این سی او سی کے مطابق کورونا وائرس کے فعال کیسز کی تعداد 45,589 ہو گئی۔ مختلف اسپتالوں میں کووڈ کے زیر علاج مریضوں میں سے 2,388 کی حالت تشویشناک۔ عوام ایس او پیز پر عمل کرے ورنہ لاک ڈاؤن کی طرف جانا پڑے گا، این سی او سی کی وارننگ۔ گجرانوالہ میں کورونا ایس او پیز پر عمل درآمد کے لیے فوج طلب، پاک فوج کے دستے شہر کے مختلف علاقوں میں پہنچ گئے۔ کورونا ایس او پیز کے خلاف ورزیوں پر پہلے وارننگ، پھر مقدمات اور گرفتاریاں ہوں گی۔ شہر کے 5 علاقوں میں سمارٹ لاک ڈاؤن بھی نافذ کر دیا گیا۔ ممتاز سیاستدان، سابق گورنر اور وزیر اعلیٰ سندھ ممتاز بھٹو انتقال کر گئے۔ عمر 88 برس تھی اور کافی عرصے سے علیل تھے۔ ممتاز بھٹو سابق وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو کے کزن تھے۔ قوت خرید کم، قربانی کا جانور مہنگا، مویشی منڈیوں میں شہریوں کا رش، خوبصورت اور وزنی جانوروں کی خریداری عوام کی پہنچ سے باہر، بیوپاریوں نے آنکھیں ماتھے پر رکھ لیں۔ منہ مانگے دام سے کم پر آنے کے لیے خریداروں سے تکرار، جانور کی قیمت دگنی وصول کی جا رہی ہے۔ خریداروں کا احتجاج، انتظامیہ بیوپاریوں کی منمانی پر خاموش۔ عید قریب آتے ہی سبزی کی قیمتوں میں بھی 100 گنا اضافہ۔ سبز دھنیا، ہری مرچ، لہسن، ادرک اور دیگر مسالہ جات کی قیمتیں عروج پر پہنچ گئیں۔ پیاز 70 روپے اور ادرک 700 روپے کلو میں فروخت۔ منافع خور عوام کو دونوں ہاتھوں سے لوٹنے میں مصروف۔ اور فلائنگ ہارس کی ہاکی کہاں گئی؟ بہاولپور کے معروف چوک میں نصب ہاکی اولمپئن سمیع اللہ خان کے مجسمے کی پہلے گیند چوری ہوئی، اب کوئی ہاکی بھی لے گیا۔ سرعام چوری کی واردات، شہر کی سیکیورٹی پر سوالیہ نشان۔ ٹیلی نیوز کے اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں سے باخبر رہنے کے لیے آپ دیکھتے رہیں ٹیلی نیوز۔